फैसल वाडा साहब, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आप बहुत बड़े मुहब्बे वतन हैं और आपको अल्लाह ने दिया हुआ है, सब आपने कमाया है, कोई इल-गाटन नहीं है, आज दूसरों के लिए मिसाल बने। यही बात मैंने एक साहब से एक दिन कही थी कि अपने बड़े भाई को कहें कि वो लंदन शंदन के बेच के इधर आ जाए। आप ऐलान करें कि मैं बाहर जितनी मेरे एसेट्स हैं मैं उनको बेच के पाकिस्तान में लाता हूँ और बाकी सारे भी लाएं, तो ये एक सब के लिए मिसाल भी होगी। पाकिस्तान से अगर आज एक जो 10 लाख इकट्ठे कर सकता है वो भी मुल्क छोड़ने की सोच रहा है, जो 10 लाख महीने का कमा रहा है वो भी ये इरादे रख। ये जो बेयकीनी का माहौल पैदा हुआ है, 10 मैं की प्यार विचों खटिया, ये जो आपने 2.5 साल डुगरी बुझाई है अपने दोस्तों के साथ मिलके, उसका मुल्क को कौन सा फायदा हुआ है? जी बड़ा साहब, देखिए चौधरी साहब हमारे उस्ताद भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, बड़ा एहतराम है इनका और बिल्कुल अच्छी बात उन्होंने की, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं चौधरी साहब। SIFC आर्मी चीफ का जो इनिशिएटिव है पाकिस्तान के लिए, उसके प्लेटफॉर्म के तहत बिल्कुल इस पर काम जारी, चीज़ें बेच के यहाँ लाई जाएंगी, इन्वेस्ट की जाएंगी, फर्दर इन्वेस्ट की जाएंगी और इसके ऊपर काम चल रहा है और जैसे ही होगा आपको बता देंगे। और आपने अपॉर्चुनिटी की बात की, ट्रस्ट की बात की, मेरा ट्रस्ट SIFC के ऊपर, मेरा ट्रस्ट गवर्नमेंट के ऊपर नहीं है। तो अगर आप मुझे कहेंगे कि अगर मैं SIFC नहीं होती और चीफ आर्मी साहब उसको लेके आगे नहीं बढ़े होते तो मैं अपनी कमीज भी बाहर लगाया था, वेरी सिंपल। लेकिन आपने जिस लॉजिक से बात की उसमें पहला कतरा अगर मैं नहीं डालूंगा तो मेरा कॉन्फिडेंस कैसे चेक होगा? तो बिल्कुल मैं कई कतरे डालूंगा इंशाल्लाह आने वाले दिनों में, उस पर काम चल रहा है। अच्छा, बात मेरे ख्याल के मुताबिक तो बात यह है कि एक तरफ हम जो कह रहे हैं कि SIFC के अंदर GCC ममालिक, UAE से सऊदीया, ये दीगर कतर वगैरह आकर इन्वेस्टमेंट करें, और दूसरी तरफ हम जो पाकिस्तानियों की इन्वेस्टमेंट हैं दुबई के अंदर या UAE के अंदर, उनको इस तरीके से जो है वो प्रोजेक्ट करें कि शायद जो है वहाँ पर कोई बहुत बड़ा रियल स्टेट का स्कैम चल रहा है या कोई इल गॉर्डन या जो मनी लॉन्ड्रिंग चल रही है, तो ये गलत तासुर देता है और उन ममालिक के अंदर तशवीश बढ़ाएगा। ज़ाहिर बात है कि FDI हर मुल्क चाहता है कि उसके मुल्क के अंदर बैरूनी सरमायाकारी आए। अगर पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी ऑब्वियस सी बात है, आपको जिस दुकान से अच्छा और एक बेहतर सौदा मिलेगा तो आप उसी करियाना की दुकान के ऊपर जाएंगे, उसी ग्रोसरी स्टोर के ऊपर जाएंगे। इसी तरीके से अगर मैं आपको खावर घुमन साहब कहूं कि आप इन्वेस्टमेंट जो है वो इस्लामाबाद में करेंगे जहां पर आपको ज़्यादा जो है रिटर्न के इम्कानात मौजूद हों, जहां पर आपकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर हो, आप वहां करेंगे, या आप किसी ऐसी डिस्प्यूटेड इलाके में चले जाएंगे जहां के लोगों के ऊपर पहले ही अनसर्टेनिटी चल रही हो, जहां के कारोबारी आदमी के ऊपर पहले ही एक तलवार लटक रही हो। तो जो बाहर से B2B हम इसको फ़रोग देना चाह रहे हैं, तो वो उन लोगों को भी चाहिए कि स्टेबल हो पाकिस्तान और पाकिस्तान की इकॉनमी स्टेबल हो। इसी तरीके से हमें इस मामले को आगे बढ़ाना है। ये सेंसिटिव इशू था, मेरे ख्याल के मुताबिक टाइमिंग इन लीक्स की दुरुस्त नहीं है, लेकिन बहरहाल इसमें कोई ऐसी चीज़ उन्होंने एक्सपोज नहीं की, कोई ऐसा ब्लास्ट नहीं हुआ कि अगर कोई गैर कानूनी तौर के ऊपर रकम बाहर लेके गया तो उसको तो गर्दन से पकड़ा जाए। बिल्कुल सही। जिस तरीके से 190 मिलियन पाउंड की पैसे बाहर गए बरतानिया के अंदर, वो पकड़े गए और वो पकड़ कर फिर वो पाकिस्तान में आए, तो इस तरह की कोई चीज अगर होती तो मैं उसको अप्रिशिएट करता। अच्छा, और जैसे बानी चेयरमैन ने फिर उस वक्त आप तो कैबिनेट में थे फैसल वाडा साहब, तो वो आज तो खैर जमानत हुई है उस केस में, नहीं सब जुडिस केस है, आज पूरी बेल मैटर्स पर डिस्कस हुआ है, तो आप थे तो क्या उन्होंने दिखाई थी आपको वो उसकी जो मंजूरी थी कि वो सुप्रीम कोर्ट के पैसे में उसमें चले जाए समरी मंजूर जो हुई थी? मैंने तो उसी दिन जिस दिन ये हुआ था ड्रामा, जी शहजाद अकबर साहब थे गालिबन, देखिए मैं स्ट्रीट आज भी उन्होंने आपके लिए बड़े प्यारे अल्फाज अदा किए हैं। देखिए मेरी बात सुने हसन साहब, आपको इतना तो मेरा थोड़ा बहुत आपके साथ मेरा ताल्लुक है, आप इतना जानते हैं कि मैं अच्छी नस्ल के कुत्ते पालता हूँ। सड़क के कुत्तों को ना मैं हड्डी खिलाता हूँ ऑस्ट्रेलियन मीट की, सही है, और ना उनके मुंह लगता हूँ, सही हो गया नंबर 1। और जो भागे हुए हों, जिनको ठुड्डे पड़ के वो अपने इलाके से ही भाग गए हों, उनका मैं क्या बात करूँ। लेकिन जिस वक्त ये काम हो रहा था उसी दिन मैंने रिकॉर्ड के अंदर ये बताया था कि ना हमें दिखाया गया था, ना सील खोली गई थी, और मैंने चेयरमैन साहब को उस वक्त कहा था, प्राइम मिनिस्टर साहब को, कि ये केस बनेगा, इसको ना करें। और सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्शन मैंने और फवाद चौधरी ने किया था, और उसके बाद हमारी जो खातून थी MNA मजारी साहिबा, उन्होंने जैसे ही किया था तो उनको शटअप कॉल मिल गई थी। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर, सॉरी हाई कोर्ट के अंदर वो मामला चल रहा है, ट्रायल कोर्ट में जी। अच्छा बड़ा साहब, आपने अभी बात की कि SIFC और हुकूमत, मुझे जो अगर गलत नहीं मैं समझा कि डिफरेंट चीजें हैं कि मेरे लिए बिल्कुल है। वाई? देखिए जी, मेरा SIFC को हेड करता है प्राइम मिनिस्टर। देखिए सर,
آپ مجھے اپنی کرسی پہ بٹھا دیں تو میں گمن صاحب تو نہیں ہو جاؤں گا. نہ میرا وہ تجربہ ہوگا, نہ میری وہ اینکرشپ ہوگی, نہ میری وہ واہ واہ ہوگی جو آپ کی ہے, اللہ نے آپ کو دی ہے. تو میں چودھری صاحب کی سیٹ پہ بیٹھ جاؤں تو میں چودھری صاحب کے لیول کا آدمی نہیں بن جاؤں گا, میں حسن بھائی کی سیٹ پہ بیٹھ جاؤں گا ملک لیول. اللہ نے سب کو اپنے اپنے منصب دیے ہیں, آپ بیٹھ جائیں. لیکن اگر ہم اس سے کہیں گے کہ پاکستان سے بیرونی سرمایہ کاری جو آ رہی ہے وہ کسی بھی گورنمنٹ, چاہے وہ میری پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی پہلے, یا وہ آج کی گورنمنٹ ہے, یا اس سے پہلے ہی گورنمنٹ ہے, وہ فوج کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں, ان کو پیسہ دیتے ہیں. تو SIFC کا جو جھنڈا لے کے چل رہے ہیں وہ چیف آف آرمی صاحب ہیں, اور وہی اس جگہ نکالیں. تو یہی ہمارا کانفیڈنس ہے. اس میں دو رائے کرٹن کے پیچھے بیٹھ کے جمہوری ہو کے میں نہیں کر سکتا. میں بڑا کلیئر ہیڈڈ ہوں. میرا آج وہ کہہ دیں SIFC کو میں ہیڈ نہیں کر رہا اور پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں, چاہے وہ کوئی کسی بھی پارٹی کے پرائم منسٹر ہوں, سر میں تو پھر اپنی قمیض, اپنی پینٹ, اپنی گھڑی سب کچھ باہر لے جاؤں گا. جو آپ نے کہا سیف انوائرمنٹ. کون ہیڈ کر رہا ہے ویسے SIFC کو؟ چیف. اس میں کوئی کریڈٹ بھی نہیں کا ہے گمن صاحب, اس میں ہمیں شرمانا نہیں ہے. برین چائلڈ یقینی طور پر چیف آرمی اسٹاف کا ہے, یہ برین چائلڈ ان کا ہے. حکومت موجود ہے نا, اس کے لیے بڑا ضروری ہے. گمن صاحب میں کیوں آپ مجھے زبردستی گن پوائنٹ پہ کہنا چاہتے ہیں کہ جی میں ان پہ ٹرسٹ کرتا ہوں گورنمنٹ کو؟ میں نہیں کرتا. میرے لیے وہ ریلیونٹ لوگ ہیں. آپ نے پچھلے دنوں بات کی تھی ہمارے پروگرام میں آگے کہ آپ زیادہ ٹائم نہیں دے رہے حکومت کو. آج مولانا صاحب نے ایک ڈیمانڈ کر دی ہے کہ فی الفور نئے الیکشن کروانے چاہیے, اور موجودہ حکومت ڈلیور نہیں کر سکتی, اور جس انداز سے یہ حکومت بنائی گئی ہے, اور وہ آپ کو پتہ ہے اس کے اوپر کھل کے بات کریں. آپ اب یہ جو حالات بن گئے ہیں 8 فروری سے آنورڈ اور آج تک, تو ابھی مزید آپ اب جو ڈیڈ لائن آپ نے 6 مہینے, سال, 1.5 سال, میکسیمم 2 سال تک اب گئے. میں وہی ہوں سر, جیسے اس کے قریب آ جائے گا ٹائم تو یا میں تھوڑا سا کچھ مہینے بڑھا دوں گا, کچھ مہینے گھٹا دوں گا. میں وہی ہوں. میری کلیئرٹی جو تھی آپ کے شو پہ یا آپ سے پہلے, میری کلیئرٹی وہی ہے. 1.5-2 سال, ٹھیک ہے, 2.25 سال ہو جائے گا. 2.25 سال شاید میں نے جو کہتا تھا کہ بہت معجزہ ہو جائے گا 2.5 سال ہو جائے گا. تو میرے حساب سے اس PDM 2 کے اندر پارٹ 1 کے ساتھ پارٹ 2 ہے. یہ میرا انالیسس ہے, میں آج بھی کھڑا ہوں. پارٹ 1 بھی ہے, پارٹ 2 بھی ہے. میرے حساب سے میں بھی, میرا تجزیہ اللہ نے ابھی تک تو ذکر کی ہے, یہ غلط ہو جائے. میرا گمان بھی ہونا چاہیے کہ اچھائی ہو جائے پاکستان کی. لیکن آپ مجھے اگر SIFC کے کہیں گے, میں بہت کلیئر ہوں سر. SIFC برین چائلڈ کسی کا بھی, اس کو ہیڈ لیڈ انٹرنیشنل فنڈز جو آ رہے ہیں, جو انویسٹرز ہیں, وہ صرف آرمی چیف شہباز شریف کو کوئی انٹرسٹ نہیں. تو پہلے ہوا تھا, خود کہا تھا شہباز صاحب نے خود کنونشن سینٹر کے اندر جب گرین پاکستان انیشیٹو کا پروگرام تھا, اس میں نے کہا تھا کہ یہ چیف آف آرمی اسٹاف کا برین چائلڈ ہے, وہی اس کو جو سارا جو انہوں نے بنایا ہے, اور اس پر انہوں نے کہا کہ یہ فل کریڈٹ میں چیف آرمی اسٹاف کو دیتا ہوں. تو ان پریزنس آف چیف آرمی اسٹاف انہوں نے یہ بات کی تھی, اور کئی 100 لوگ ان کو سن رہے تھے. تو اس میں فیصل واڈا صاحب نے غلط بات نہیں کر رہے, فیصل واڈا صاحب کی بات درست ہے. واپس آتے ہیں لیکس کی طرف, کیونکہ آپ کا آج بھی جو آپ نے پریس کانفرنس کی اس کے دوران آپ نے یہ ساری چیزیں ایک دفعہ پھر دہرائی ہیں. سازش جو ہے ایک, مطلب ابھی اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کون کرنا چاہ رہا ہے. کوئی خاص جو کردار ہے نا, اب چلیں لوکل میڈیا والے تو کنسورشیم کا حصہ بن گئے, پوری دنیا کے اندر ڈفرینٹ میڈیا ہاؤسز کنسورشیمز کر رہے ہوتے ہیں, اکٹھے مل کے انویسٹیگیشن کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے کچھ انٹرنیشنل کرداروں کا بھی اب تھوڑا سا اشارتاً ذکر کیا ہے. نہیں, میں نے بہت کھل کے کیا ہے. میں گمن صاحب کھل کے بات کرتا ہوں, مجھے بات ہوتی ہی نہیں ہوں کور ہو. بالکل صحیح, بتائیں. لیکن گمن صاحب ہمیشہ جب کنٹروورسی یا کوئی سازش ہوتی ہے تو وہ بیرون ملک سے ہوتی ہے اور اندرون لوگ ملتے ہیں اور پھر وہ امپلیمنٹ ہوتی ہے. اس کے اندر بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے. یہ لیکس پہلے بھی ہوئی ہیں. انہی لیکس کے کرداروں نے ہمارے اداروں کے افسران کے پینافلیکس پوسٹر بغیر شواہد, بغیر ثبوتوں کے 12 گھنٹے چلائے ہیں. اس کے ریپرکشنز ہماری آنے والی نسلوں تک چلیں گے.